अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप सो यू और ऑल मेंबर आर डूइंग वेल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और बहुत सारी कामयाबियाँ अता फरमाए, आमीन। आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझसे काफ़ी दिनों से कैंडिडेट ये क्वेश्चन कर रही हैं कि एफएमए की वैकेंसी कब आएंगी और उसकी वैकेंसी के अबाउट हमें इंफॉर्मेशन दे दें। टेस्ट पैटर्न क्या क्या होगा, कौन कौन से टेस्ट होंगे और इस बार फिज़िकल होगा या नहीं, मेडिकल में क्या क्या होगा और सारा प्रोसेस ओवरऑल ए से लेके जेड तक मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर समझाऊंगा। तो जाने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि हम जितने भी टेस्ट हैं, आर्मी के हैं, नेवी के हैं, एयरफोर्स के हैं, कमीशन, नॉन कमीशन, उन सब की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट करवाते हैं। फ्री नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं और फ्री ऑनलाइन उनकी क्लासेस भी होती हैं। ठीक है, अगर आपने ऐड अब होना है हमारे व्हाट्सअप ग्रुप के अंदर तो ये मेरा वार्ड नंबर दिया हुआ है, इस पर कॉन्टैक्ट करके आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं फिर आप लोगों को ग्रुप में ऐड कर दूंगा। और ये इसकी कोई फ़ी चार्जेस वगैरह नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, मेल फीमेल दोनों के लिए। तो मैंने अपना कम्युनिटी का एक ग्रुप भी बनाया हुआ है और व्हाट्सअप चैनल भी है जिसका लिंक मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप उसको भी ज्वाइन करके मेरे चैनल में भी ज्वाइन हो सकते हैं और मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए। इसके अलावा मज़ीद जो बाकी टेस्ट होते हैं जैसे पुलिस वगैरह के हैं, ईएसएफ के हैं और फर्दर जो गवर्नमेंट जॉब्स आती हैं उनकी इन्फॉर्मेशन वगैरह है और उनके नोट्स वगैरह जितनी भी हैं वो सारी मैं यहाँ पे प्रोवाइड करता रहता हूँ और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ। तो चलते हैं अपने टॉपिक पे। एयरफोर्स एफएमए फ़ीमेल मेडिकल असिस्टेंट क्या है और सारा इसका हम आज समझेंगे कि ये है क्या। ठीक है, इसका टेस्ट पैटर्न क्या है, ट्रेनिंग कहाँ पे होगी और ओवरऑल ए से लेके जेड तक आज मैं आप लोगों को इसके बारे में बताऊंगा। तो चलते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के ऊपर। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें सबसे पहले है इनिशियल टेस्ट इंटेलिजेंस प्लस एकेडमिक। ठीक है, अब फर्दर मज़ीद मैं इसको आगे एक्सप्लेन करूँगा कि इनिशियल टेस्ट में क्या क्या होगा, एकेडमिक में क्या क्या होगा। ठीक है, पहले इसका बेसिक आप समझ लें, उसके बाद फिर हम आगे जाते हैं। तो जब आप टेस्ट पास कर लेती हैं एफएमए का, उसके बाद इसकी लगती है मेरिट लिस्ट। मेरिट लिस्ट लगने के बाद फिर इनिशियल मेडिकल होता है। इस बार फिज़िकल भी इसमें इंक्लूड कर रहे हैं क्योंकि अभी जो एयरमैन की वैकेंसी आई है तो इसमें उन्होंने फ़िज़िकल ऐड किया है। इससे पहले कभी भी जो जितनी भी एयरफोर्स की वैकेंसीज आई हैं तो उनमें फ़िज़िकल नहीं था, लेकिन 2024 अगस्त में जो वैकेंसी कमीशन की आई थी तो उसमें उन्होंने पहली बार फ़िज़िकल को इंट्रोड्यूस करवाया था। कमीशन जो जीडीपी और सीआई जितने भी कैंडिडेट थे मेल फीमेल तो सबका फ़िज़िकल हुआ था, रनिंग हुई थी, 1 माइल रनिंग थी। तो इस बार भी जो वैकेंसी एयरमैन की आई है तो उसमें उन्होंने रनिंग मतलब कि रखी है। बॉयज़ के लिए रनिंग भी है, रन अप हैं, पुशअप वगैरह भी हैं, लेकिन गर्ल्स की जस्ट रनिंग होगी। तो ये आप इस बार अपने माइंड में रखें कि एफएमए के लिए रनिंग भी होगी। तो जब ये आपका शॉर्ट लिस्टिंग के बाद आपका मेडिकल फिज़िकल इंटरव्यू हो जाएगा फिर लगेगी फाइनल मेरिट लिस्ट। फाइनल मेरिट लिस्ट लगती है, उसके बाद फाइनल इंटरव्यू होता है, फिर जॉइनिंग लेटर आप लोगों को रिसीव हो जाता है। ठीक है, इस प्रोसेस में तकरीबन कोई 5-6 महीने लग जाते हैं, ये कोई इतना जल्दी नहीं होता। टेस्ट होने के बाद तकरीबन 1-2 महीने बाद लिस्ट लगती है, उसके बाद फिर मेडिकल फिज़िकल होते हैं, फिर फाइनल मेरिट लिस्ट लगने में भी टाइम लगता है, उसके बाद फिर फाइनल इंटरव्यू और फिर फाइनल जाके सिलेक्शन होती है। और इसकी ट्रेनिंग 2 साल की होती है। ये नर्सेज होती हैं, असिस्टेंट होती हैं एयरफोर्स के जो अपने हॉस्पिटल हैं बीएएफ के, तो वहाँ पे ये फिर असिस्टेंट होती हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा है इसका कंप्लीट क्राइटेरिया। इसमें जो एज लिमिट है ये मैट्रिक की बेस पे है। ठीक है, एज लिमिट जो है इसमें 17 से 21 ईयर आपकी एज होनी चाहिए। अगर 21 से कम ज़्यादा है सॉरी, तो अगर ऊपर 3 मंथ अगर ऊपर हो गई है तो फिर भी आपको एयरफोर्स में रिलैक्सेशन 3 मंथ की मिल जाएगी। इसमें हाइट जो फीमेल की है वो 4.8 इंचेस तक होनी चाहिए। ठीक है, इसमें हाइट का ज़्यादा इतना मसला नहीं है। उसके बाद इसमें क्वालिफ़िकेशन मैट्रिक मैक्सिमम 65% नंबर होने चाहिए, स्पेशली बायोलॉजी के अंदर, क्योंकि ये मेडिकल की है तो बायोलॉजी में तकरीबन 65% नंबर आपके होने चाहिए। ठीक है, और इसके अलावा मैंने पहले भी बताया है कि वैकेंसी जो है वो फरवरी में अनाउंसड होगी। फरवरी के लास्ट डेज में अनाउंस होती है पहले, और इस बार भी ऐसे ही होगा। फरवरी के लास्ट डेज में तकरीबन मार्च वाले मंथ में ये वैकेंसी जो है वो इस बार अनाउंसड हो जाएगी। तो ये इसका कंप्लीट क्राइटेरिया है और मतलब इसका सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आप लोगों को बता दिया। इसकी जो ट्रेनिंग है वो तकरीबन 2 साल की है और ट्रेनिंग मतलब कि उसके बाद फिर मतलब कि आप लोगों को एयरफोर्स में एज आ सेलर, ये कमीशन नहीं है, ये नॉन कमीशन में आ जाती हैं क्योंकि ये मैट्रिक की बेस पे हैं, तो इसलिए इनका जो रैंक होता है वो भी 9, ये नॉन कमीशन का जैसा होता है वो होता है। ठीक है, तो अब आते हैं इसके टेस्ट पैटर्न के ऊपर कि इसमें जो टेस्ट पैटर्न है उसमें क्या क्या इंक्लूड है और कौन सा टेस्ट होगा।
کس طرح کے آپ کے ٹیسٹ ہوں گے 4، اور مزید جو فردر اس کی ڈیٹیل ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ابھی شیئر کرتا ہوں۔ اچھا، تو اس کے ٹیسٹ پیٹرن کہتے ہیں کہ اس کا ٹیسٹ پیٹرن کیا ہوگا، کیا اس میں انکلوڈ ہے۔ سو اس کے تقریباً ہوں گے 4 ٹیسٹ۔ انٹیلیجنس پہلا جو ٹیسٹ ہوگا کمپیوٹر پہ ٹیسٹ ہوں گے، ایک ہی دن میں ٹیسٹ ہوں گے، چاروں کے چاروں پاس کرنے ہوں گے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی فیل ہو جاتا ہے فار سپوز، تو آپ کا انیشیل ٹیسٹ جو ہے وہ فیل ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ میں ایک بات بتاتا جاؤں کہ ایف ایم اے کی جو سلیکشن ہے وہ ساری کی ساری ڈیپینڈ کرتی ہے آپ کے انیشیل ٹیسٹ پہ، ٹھیک ہے۔ اگر اس میں آپ 90 سے ابو پرسنٹیج لے لیتی ہیں تو ایزیلی آپ کی جو ہے وہ سلیکشن ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ انیشیل ٹیسٹ پہ زیادہ فوکس کیا کریں۔ اس کے بعد جو میٹرک کے نمبر ہوتے ہیں وہ 25، 26 یا 30% ٹوٹلی کاؤنٹ کیے جاتے ہیں۔ اوور آل جو ہے وہ انیشیل ٹیسٹ پلس فزیکل پلس میڈیکل، یہ سارا جتنا بھی پروسیس ہے یہ اس میں انکلیوڈ ہوتا ہے۔ تو پہلا ٹیسٹ ہوتا ہے انٹیلیجنس کا، اس میں 75 MCQs ہوں گے اور ٹائم آپ کو 35 منٹ آپ کو ٹائم دیا جائے گا۔ اس کے بعد جو اس کا دوسرا ٹیسٹ ہے، مطلب کہ اکیڈیمک پورشن ہے، اکیڈیمک پورشن میں یہ چیزیں انکلیوڈ ہو جاتی ہیں۔ دوسرا ٹیسٹ ہوگا وہ ہوگا انگلش کا ٹیسٹ۔ جب آپ انٹیلیجنس ٹیسٹ پاس کر لیتی ہیں، دوسرا ٹیسٹ آپ کا آ جاتا ہے انگلش کا ٹیسٹ۔ انگلش کے میں کیا ہوگا، انگلش میں 50 MCQs ہوں گے، ٹائم آپ کو 20 منٹ کا دیا جائے گا۔ اور جب آپ انگلش کا ٹیسٹ پاس کر لیتی ہیں دین تھرڈ ٹیسٹ آپ کا آ جاتا ہے فزکس کا ٹیسٹ۔ فزکس میں یہ ہوتا ہے کہ 25 MCQs ہوں گے، ٹائم 25 منٹ ہوگا، اور یہ بھی آپ کی جو میٹرک کی بک ہیں 9th 10th والی ان میں سے آئیں گے فزکس، اور میں اس کے نوٹس وغیرہ بھی میں نے پرووائڈ کیے ہیں گروپ کے اندر، اور مزید بھی جو پاس ایکسپیرینس وغیرہ ہوں گے، ڈیلی کلاس بھی ہو رہی ہے۔ تو اس کے بعد جو چوتھا ٹیسٹ ہوگا وہ ہوگا بیالوجی کا۔ بیالوجی کے ٹیسٹ میں 25 MCQs ہوں گے، اور اس میں جو ٹائم آپ کو دیا جائے گا وہ ہوگا 25 منٹ کا آپ کو ٹائم دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ 4 ٹیسٹ ہوں گے۔ جب آپ یہ چاروں کے چاروں ٹیسٹ پاس کر لیتی ہیں، اس کے بعد پھر آپ کا جو ہے انیشیل ٹیسٹ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، آپ کو آگے سے لکھا ہوا آ جاتا ہے کنگریچولیشن، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کے بعد جو اس کی پریپریشن ہم نے سٹارٹ اپنے گروپ کے اندر کروا دی ہے۔ ڈیلی اس کی کلاس ہو رہی ہے، ہماری ایڈمن ہیں وہ بھی کلاس لے رہی ہیں، اس کے اکیڈیمک کی، انٹیلیجنس کے ٹیسٹ بھی کروا رہی ہیں۔ باقی میں خود اس کی کلاسز لیتا ہوں، انٹیلیجنس وغیرہ میں خود سمجھاتا ہوں، اور ہم نے اس کے سارے انسٹرکٹر رکھے ہوئے ہیں جو بیالوجی کی کلاس لیتی ہیں، فزکس کی کلاس لیتی ہیں، اور اس کے علاوہ انگلش کی بھی ہیں۔ تو جتنے بھی ہم مطلب کہ اپنا ایسا ہم نے انسٹیٹیوٹ ایک بنا رکھا ہے اپنا آن لائن، کہ آپ لوگوں کو ہم ہر فیسلٹی یہاں پہ پرووائڈ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اور میری یہ گارنٹی ہوتی ہے کہ جو چیزیں میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں اگر آپ ان کو فالو کر لیتی ہیں تو اس میں انشاءاللہ آپ کا ہی فائدہ ہوگا، اور آپ کو ضرور ہائر اچیومنٹ انشاءاللہ ملے گی۔ تو اس کے بعد جو ہمارے ٹیچر ہیں، مطلب کہ جو اس کی ریسنٹلی ابھی کلاس اس کی لے رہی ہے، تو ایک میں خود ہوں جو میں اس میں انٹیلیجنس میں کلاسز میں لوں گا، اس کے بعد یہ ہماری ایڈمن ہے دوسری جو اس کی کلاس لیتی ہیں ڈیلی۔ اس کے بعد جو اس کا سلیکشن ایف ایم اے کا اوورآل سلیکشن پروسیس ہے، تو اس میں زیادہ تر میں نے جیسے پہلے میٹرک بات کی ہے کہ انیشیل ٹیسٹ آپ کا زیادہ میٹر کرتا ہے، میڈیکل کی مطلب کہ اس میں کچھ پرسنٹیج کاؤنٹ کی جاتی ہے، انٹرویو وغیرہ ہے، اس کی بیس پہ ہی آپ کی سلیکشن ہوتی ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا ہے کہ 25% 30% آپ کے میٹرک کے نمبر کاؤنٹ کیے جائیں گے، باقی جتنی بھی اوورآل آپ کی پرفارمنس ہے وہ آپ کے انیشیل ٹیسٹ کی بیس پہ ہی ہوگی۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ اس پہ زیادہ فوکس کیا کریں انیشیل ٹیسٹ پہ۔ اگر آپ کو یہ اچھے گریڈ میں پاس ہو جاتا ہے تو ایزیلی آپ کی جو سلیکشن ہے وہ ہو جائے گی۔ تو باقی میرا جو واٹس ایپ گروپ ہے جو ہم نے ایف ایم اے کا بنایا ہوا ہے، اگر آپ نے اس میں ایڈ ہونا ہے تو میرا نمبر یہاں پہ شو ہو رہا ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کر کے میرے گروپ میں بھی ایڈ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اے ایف این ایس کی تیاری کرنی ہے، ایف ایم اے کی کرنی ہے، ابھی نیکسٹ ایف ایم ٹی نیوی کی بھی ویکنسی آنے والی ہے، اس کی بھی میں ویڈیو یہاں پہ بناؤں گا انشاءاللہ، اس کی بھی کمپلیٹ انفارمیشن میں دوں گا۔ اس کے علاوہ کمیشن کی اور آئیں گی، ایل سی سی کی جیسے بھی گزر گئی ہے، ایل سی سی کی پھر آئے گی، اے ایف این ایس کی آنے والی ہے، آرمڈ فورسز نرسنگ سروسز کی، تو فردر اور بھی مزید آئیں گی، تو انشاءاللہ ان سب کی جتنی بھی گائیڈ لائن ہے وہ میں آپ لوگوں کو پرووائڈ کرتا رہوں گا۔ تو میرا چینل کا جو لنک ہے وہ بھی میں نے اپنی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے یہاں پہ، وہ آپ اس کو جوائن کر کے میرے چینل میں بھی جوائن ہو سکتی ہیں۔ فردر اگر آپ نے پریپریشن کرنی ہے تو کسی اور ٹیسٹ کی فری، تو وہ بھی میرے آپ واٹس ایپ گروپ میں ایڈ ہو سکتی ہیں، میل فیمیل دونوں کے لیے فری گروپ ہے، اور فری میں ہی میں پریپریشن کرواتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ۔